अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप तमाम दोस्तों को earnwithaslam.com पे खुशामदीद। मैं हूं मोहम्मद असलम दीशानी और मैं आपको यहाँ पे बहुत बहुत वेलकम करता हूं कि आपने जो है ना earnwithaslam.com का विज़िट किया। दोस्तों, ये जो हमारी वेलकम वीडियो है, ये वीडियो आपने पूरी देखनी है। 8-10 मिनट की जो वीडियो है, इसके बाद आपने आगे की जो वीडियोस हैं उनकी तरफ जाना है, क्योंकि इस वीडियो में मैं कुछ आपसे मज़ीद चीज़ें जो है ना, कुछ इम्पोर्टेंट चीज़ें जो है ना वो मैं आपसे डिस्कस करना चाहता हूँ। कुछ ज़रूरी और अहम चीज़ें आपसे डिस्कस करना चाहता हूँ जो कि आपके लिए भी बहुत मुफीद होगी और मेरे लिए भी बहुत मुफीद होगी। तो दोस्तों, ये जितनी भी तमाम वीडियोस आप देख रहे हैं, तो इन वीडियोस को देखने से पहले आपके जहन में ये बात होनी चाहिए कि यहाँ पे जितनी भी प्रेजेंटेशनें हैं और जितना भी बिज़नेस आपको एक्सप्लेन किया जा रहा है, इसमें जो है ना मेरा ज़ाती कोई रोल नहीं है। मैं जस्ट एक मेंबर की हैसियत से यहाँ पे काम कर रहा हूँ और आप लोगों की हेल्प के लिए मैं ये कोशिश कर रहा हूँ कि ये आप लोगों का भी इसमें जो है ना आपको भी कोई हेल्प मिल सके। तो दोस्तों, ये जो ऑनलाइन में जितना हम बिज़नेस कर रहे हैं या जो भी काम कर रहे हैं, इसमें हमारा यानी कि मेरा ज़ाती कोई रोल नहीं है। मैं जस्ट एक मेंबर की हैसियत से यहाँ पे काम कर रहा हूँ और आप लोग भी अगर इस बिज़नेस को ज्वाइन करेंगे तो आप भी एक मेंबर इसके होंगे। तो दोस्तों, ऑनलाइन बिज़नेस करने से पहले आप लोगों की जहन में ये बात होनी चाहिए कि ऑनलाइन में जो है ना वो 100% जो है ना वो रिस्क होता है। जहाँ आपको प्रॉफिट हो सकता है तो वहाँ आपको लूज़ भी हो सकता है। और ये बात जो है, ये आप ऑफलाइन बिजनेस में भी ऐसा ही है। आप कोई शॉप खोलते हैं तो लोकेशन देख के जो है ना उसके ऊपर खर्चा करते हैं, फिर जो है ना वो शॉप आपके आगे चलती है या नहीं चलती, आपको प्रॉफिट होता है या नहीं होता, ये बात की बातें होती हैं। तो इसी तरह ऑनलाइन में भी सेम यही प्रोसेस होता है दोस्तों। यहाँ पे भी जो है ना वो रिस्क जो है ना वो मज़ीद बढ़ जाता है। उसकी वजह ये है कि इंटरनेट पे जो है हम जितने भी बिज़नेस कर रहे हैं या जो भी जिस प्लेटफॉर्म के ज़रिए हम अर्निंग करते हैं, तो वो जो चीज़ें हैं ना, फिज़िकली चीज़ें हमारे सामने नहीं होती। हम जस्ट प्लेटफॉर्म के थ्रू अर्निंग करते हैं और उन्हीं प्लेटफॉर्म से जो है ना फेसबुक या स्काइप और इस तरह व्हाट्सअप के ज़रिए उनसे कांटेक्ट में होते हैं या ईमेल के ज़रिए। और मतलब ये कि वहाँ तक हमारा अप्रोच नहीं होता, तो किसी भी टाइम कुछ भी हो सकता है, जिसकी वजह से जो है ना ऑनलाइन में ये जो रिस्क है ये कई गुना बढ़ जाता है। तो अगर आपने इन बिज़नेस में आना है दोस्तों, तो सिंपल सी बात है, सीधी सी बात है और सादी सी बात है कि आपको माइंड में ये रखना पड़ेगा कि मैं ये एक रिस्क ले रहा हूँ। ठीक है, बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो आपको कहेंगे भाई कि यहाँ पे आप आके काम करें, इतना अर्निंग हो जाएगा, ये कंपनी है, ये है, वो है। तो ये हर बंदे का अपना एक जहन होता है और एक्सप्लेन करने का अपना एक अंदाज होता है। लेकिन मैं जो आपको बता रहा हूँ दोस्तों, वो मैं बिल्कुल मतलब ये है कि साफ सुथरी बात आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे जो है ना आपके जो है ना वो काफ़ी रिस्क है। यहाँ पे ऑनलाइन में अगर आपने काम करना है तो यहाँ पे काफ़ी रिस्क है और ये रिस्क जो है ना ये आपको लेना पड़ेगा। अगर आप ये रिस्क लेंगे तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं और उसमें मैं भी हूँ और भी बहुत सारी दुनिया है जो कि काम कर रहे हैं और उनको प्रॉफिट हो रहा है। तो इसी तरह से जो है ना ये बात आपकी ज़हन में होनी चाहिए कि यार मैं एक काम कर रहा हूँ लेकिन ये रिस्की काम है। ठीक है। तो दूसरी बात ये है दोस्तों कि आप भी अगर किसी को इन बिजनेस में इनवाइट करते हैं तो आप किसी किस्म की गारंटी जो है ना वो आपने नहीं लेनी। अलबत्ता आपने कोशिश ये करनी है कि जो अच्छे प्लेटफॉर्म आपको मिले आप उसको ज़रूर ज्वाइन करें। और मैं ख़ुद ये कोशिश कर रहा हूँ कि मुझे ऐसे प्लेटफॉर्म जो है ना उनके साथ मैं काम करूं जो कि कुछ मतलब ये है कि उसमें कोई मतलब ये है कि कोई बिजनेस हो, कुछ समझ आने वाली चीज़ें हों, तो उसको जो है ना मैं खुद भी कर रहा हूँ और आप दोस्तों भी शेयर कर रहा हूँ। इसी तरह से आप दोस्त भी अगर चाहे मेरे साथ
میری ٹیم میں آ کے کام کرتے ہیں یا کہیں بھی کرتے ہیں، تو آپ نے اگر اس انٹرنیٹ کی دنیا میں رہنا ہے دوستو، تو آپ نے اچھے اچھے سسٹم یا اچھے اچھے پلیٹ فارم کی تلاش جو ہے نا وہ آپ لوگوں کے لیے ضروری ہے۔ تو earnwithaslam.com پہ اس ٹائم جو بھی پریزنٹیشن موجود ہیں، 3 بزنس ہیں، ان میں سے ہیں ایک ای تھریڈ کا جو بزنس ہے، یہ بہت ہی زبردست بزنس ہے، اور مطلب یہ ہے کہ اس کی پازیٹیو چیزیں جو ہے نا وہ بھی اس پریزنٹیشن میں آپ کو ایکسپلین کر دی گئی ہیں، اور اس کی جو نیگیٹو چیزیں ہیں وہ بھی آپ کے سامنے ایکسپلین کر دی گئی ہیں۔ اس کے بعد دوستو یہ ایک ریونیو شیئرنگ کا بزنس ہے، MPA اس کا شارٹ کٹ ہے، اور مائی پینگ کہا جاتا ہے اس سسٹم کو، اس پلیٹ فارم کو۔ تو یہ بھی ایک بڑا اچھا پلیٹ فارم ہے، 2 سال سے چل رہا ہے، اور اس کی ڈیٹیل اس ویڈیو میں آپ کو مل جائے گی، نیگیٹو چیزیں بھی اور پازیٹیو چیزیں بھی۔ اس کے علاوہ 10 ایڈ پے ہیں دوستو، اس کا بھی آپ اوور لے لیں۔ ہم فی الحال ان 3 سسٹم میں کام کر رہے ہیں، اور جیسے ہی مزید کوئی اچھے سسٹم ہمارے سامنے آئیں گے اور ہم اس پہ پہلے کام کریں گے، اگر اچھے لگے تو وہ انشاءاللہ مزید نیچے ہم ایڈ کرتے جائیں گے۔ تو فی الحال دوستو سب سے پہلے اگر آپ نے آن لائن میں آپ نیو ہیں تو سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے یہ ویڈیو لازمی دیکھنی ہے، تاکہ آپ کو پتہ چل سکے کہ ہم آن لائن میں مطلب فنڈ ٹرانسفر اور ریسیونگ کیسے کر سکتے ہیں، اور اس کے کیا کیا طریقہ کار ہوتے ہیں، کون سے پیمنٹ پروسیسر ہیں پاکستان اور انڈیا میں جو ایزیلی ہم اس کو یوز کر سکتے ہیں۔ اس میں ایک پرفیکٹ منی کا والیٹ ہے اور ایک بٹ کوائن کا والیٹ ہے۔ تو یہ انفارمیشن آپ کو اس ویڈیو میں مل جائے گی، اور یہ آپ کا پہلا سٹیپ ہے، ٹھیک ہے۔ یہ چیزیں یہ دونوں چیزوں میں سے ایک چیز آپ کے پاس ہوگی تو آپ آگے کی یہ جو پریزنٹیشنیں ہیں اور یہ جو بزنس ہے، اگر آپ ان کو جوائن کریں گے تو اس کے لیے جو ہے نا یہ فرسٹ سٹیپ لازمی ہے۔ تو آپ اس ویڈیو کو لازمی دیکھیے گا، اور یہ اکاؤنٹ اپنا بنا لیجئے گا، یہ فری میں بنتے ہیں، اس کے کوئی پیسے نہیں لگتے۔ اس کے بعد دوستو یہ نیچے جو بھی پریزنٹیشن آپ کو دکھائی دے رہا ہے، اس کو غور سے، دھیان سے اور سوچ سمجھ کے جو ہے نا مطلب یہ ہے کہ پہلے یہ ہماری پریزنٹیشن دیکھیں، پھر اس کے اوپر خود بھی سوچیں، اگر مناسب لگیں تو جوائن کریں، نہ لگے دوستو تو چھوڑ دیں، ٹھیک ہے۔ ہر ویڈیو کے نیچے آپ کو جوائن ناؤ کا بٹن نظر آئے گا، اور اگر ان 3 جو پلیٹ فارم ہیں اور جس سے ہم جڑے ہوئے ہیں، اگر اس حوالے سے آپ کا کوئی کویسچن ہے، آپ کا کوئی سوال ہے، تو وہ آپ یہ جو آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، ویلکم ویڈیو، تو یہاں یہ میسج می کا بٹن ہے، اس بٹن پہ آپ کلک کریں تو آپ سیدھے فیس بک پہ چلے جائیں گے۔ تو فیس بک پہ آپ مجھے اپنے ساتھ فرینڈ بھی کریں، مجھے فالو کریں، اور آپ کا کوئی کویسچن ہے تو وہ آپ وہاں پہ لکھ دیں، تو انشاءاللہ جیسے ہی ممکن ہوگا ان باکس میں آپ کا میسج اگر میں جیسے ہی دیکھوں گا تو میں اس کا آپ کو ریپلائی کروں گا۔ اور اس کے علاوہ دوستو مزید جتنے بزنس ہوں گے تو انشاءاللہ وہ ہم اس میں ایڈ کرتے جائیں گے۔ اب فی الحال جو ہے نا یہی 3 ہم اس میں کام کر رہے ہیں، اور آپ کو بھی جو ہے نا اس میں انوائٹ کر رہے ہیں کہ انشاءاللہ آپ کا یہاں پہ فائدہ ہوگا۔ تو امید کرتا ہوں دوستو کہ آپ کو جو ہے نا یہ ہماری ویلکم کی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی، اور آگے والے پریزنٹیشن بھی آپ کو اچھے لگیں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔